أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلوات الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على من كان نبيا آدم بين الماء والطين کی صلوات صاحب تاج والمراج سیدنا و شفیعنا ابو القاسم محمد المصطفى اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات وعلى سيادة الجليلة المخدومات مقدسة طاهرة المطهرة علامة العاملة صديقة الكبرى المدفونات سرا والمغزوبات جهرا سيادة النساء العالمين سند ذات अखां बंद करके सलवात खत लिखिया शहीद फिरा दो इसे गल दी असमल खैरा कुछ आ गए हैं त्राए भेड़ा मेरा गरीबाद मुल्क कुछ आ गए हैं त्राए भेड़ा अल्लाह तो खुश रखे तुम्हारे बचड़े नहीं यार हुसैन करोड़ वाले लोग हुस्न आबाद हो बाबा मुल्क कुछ आ गए हैं त्राए भेड़ा गरीबाद मुल्क कुछ आ गए हैं त्राए भेड़ा मुल्क कुछ आ गए हैं त्राए भेड़ा हमरा दिया फिल कुर्बान वार सको छोड़ कोई शक्ति तो अकबर दी शादी दा
टुरा जल्दी नाल शहीद आया हूँ वेले जगाया दहा मैं थी गया वेले जगाया दहा मैं थी गया शहीद फिरा मेरा एक बार कुछ गए मेरा वाक चनवा आज फजर